बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और आज कराची में जो ज़लज़ले आ रहे हैं, कहीं इसका ताल्लुक दज्जाल से तो नहीं है? जी हाँ, ये बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत मशहूर हदीस है जिसको हदीस तमीम दारी कहा जाता है, जिसमें एक सहाबी जो है वो सफ़र करते हैं समंदर का, और वो सफ़र करके जब वापस आते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना एक वाक़या बयान करते हैं, जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मदीना में मुनादी कराई, लोगों को मस्जिद में इकट्ठा किया। इस हदीस को सैयदना आमिर बिन शर्जील रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत किया गया है, और फ़ातिमा बिनते कैस रज़ी अल्लाह अन्हा ने इसकी रावी हैं, और उन्होंने बताया कि इस तरह से मुनादी कराई गई कि मस्जिद में जमा हो। हालांकि ये जुमे का दिन नहीं था। मैं ख़वातीन के साथ और मर्दों के पीछे पीछे मस्जिद में पहुंची तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंबर रसूल पर मौजूद थे। जुमे के अलावा ये मंबर पर हुआ नहीं करते थे, और उन्होंने कहा कि मैं एक सहाबी जो पहले जो किसी और मज़हब से थे लेकिन अब उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, वो आपको एक वाक़या सुनाना चाहते हैं। और इस हदीस को हदीस तमीम दारी कहा जाता है, और इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा क्योंकि वो उन्होंने ये बयान फरमाया कि वो चाहते हैं कि मेरी उस बात की जो मैं दज्जाल के मुतल्लिक़ कहता हूँ आपको तस्दीक हो जाए। तो इसमें तस्दीक का लफ्ज़ आना जो है वो इस बात की गम्माज़ी है कि ये बिल्कुल सच है, इसमें कहीं कोई झूठ का इबादा नहीं है। और ये कहा गया कि हज़रत तमीम दारी ने जब अपना वाक़या बयान किया तो उन्होंने कहा कि हम समुंदर में सफ़र कर रहे थे जो मशरिक़ की तरफ था, और मदीना से अगर आप मशरिक़ की तरफ जाएँ तो आपको ये बहिरा अरब का वो हिस्सा जो इस वक्त पाकिस्तान के साथ साथ है, कराची है, ग्वादर है, ये नज़र आता है। उन्होंने कहा कि हमें तूफ़ान ने घेर लिया और कुछ अर्सा हम तूफ़ान में घिरे रहे, लेकिन फिर हमें एक जज़ीरा नज़र आया। इस जज़ीरे में हम पहुँचे तो हमें वहाँ एक ऐसी ख़तून नज़र आई जिसके बहुत ज़्यादा जिस्म पर बाल थे, और लंबे लंबे बालों में उसका सारा जिस्म ढका हुआ था। उस खतून से जब हमने पूछा कि तुम कौन सी मखलूक हो, तो उसने कहा कि मैं जसासा हूँ। अपना नाम बताया, और जसासा का मतलब जो है जासूस के हुआ करता है, और उसने कहा कि मैं दज्जाल की जसासा हूँ, और मैं यहाँ पर एक शख्स है जो मंदिर में तुम्हारे लिए इंतज़ार कर रहा है। और इसके बाद तमीमदारी और उनके साथी जो थे वो उस मंदिर में गए, और वहाँ जंजीरों में जकड़ा हुआ एक बहुत कद्दो कामत का शख्स जो था उनको मिलता है, और उसको मजबूती से बांध रखा था। उसने पूछा कि तुम कौन लोग हो, तो उन्होंने बताया कि हम अरब से आए हैं। और उसके बाद वो पूछता है उनसे कि आप मुझे ये बताएं कि क्या बसियान शाम में एक बस्ती है, वहाँ के खजूरों में फल आता है? तो हमने कहा हाँ आता है। तो उसने कहा कि बहुत जल्द इसमें खजूरों में फल आना बंद हो जाएगा। इसके बाद वो पूछता है कि अब मुझे ये बताओ बहरिया तिब्रिया में पानी बह रहा है? तो उन्होंने कहा बिल्कुल ये एक झील है जिसको बहरिया तिब्रिया छोटा समंदर कहा जाता है, उसमें पानी बह रहा है। तो उसने कहा जी बिल्कुल बह रहा है, ये भी शाम में है। फिर उसने पूछा कि ज़गर के चश्मे के मुतल्लिक़ बताओ, क्या वहाँ चश्मे से पानी बहकर ज़मीनों का सैलाब कर रहा है? फिर उन्होंने बताया कि हाँ कर रहा है। उसने कहा ये बहुत जल्द नहीं करेगा और ये जगह उजाड़ हो जाएगी। इसके बाद उसने ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा, जिस पर उनको बताया गया कि बिल्कुल वो आ गए हैं। जिस पर उसने कहा कि क्या वो मक्का से निकलकर उस बस्ती में हिजरत कर गए हैं जहाँ पर उन्होंने जाना था, और उनके इस वक्त हालात क्या हैं? तो बताया गया कि इर्द गिर्द के तमाम शहर जो हैं वो फ़तह हो चुके हैं और लोग उनकी अताअत कर रहे हैं। उसके बाद उस शख्स के जब पूछा गया तो उसने कहा कि बहुत जल्द मैं यहाँ से आज़ाद होने वाला हूँ, जब आज़ाद होऊंगा तब जाकर मैं तमाम शहरों का 40 दिन में चक्कर लगाऊंगा, तमाम जगहों को फ़तह करता चला जाऊंगा, लेकिन यसरब नहीं जा सकूंगा, यानी मदीना में जो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में वज़ाहत की कि वहाँ नहीं जा सकूंगा, क्योंकि एक तलवार लिए फ़रिश्ता मुझे वहाँ जाने से रोक देगा, और इस शहर के इर्द गिर्द तमाम फ़रिश्ते जो हैं पहरा दे रहे होंगे। मैं मसीह दज्जाल हूँ। अब जो माहिरीन हैं मुख्तलिफ मैंने स्कॉलर्स को सुना पढ़ा, उनका ये कहना है कि ये जज़ीरा स्टोला है जो कराची और बलूचिस्तान के
درمیان سمندر میں ایک بے آباد جگہ ہے۔ اب یہ جزیرہ سٹولا کیوں ہے؟ اس لیے ایک تو یہ مشرق میں ہے، اور مشرق کا ہی سفر حضرت تمیم داری رحمۃ اللہ علیہ نے کیا تھا۔ دوسرا، یہ وہ جزیرہ بے آباد جزیرہ ہے جہاں پر آج بھی کالی ماتا کا مندر موجود ہے۔ جی ہاں، جزیرہ سٹولا میں سینکڑوں ہزاروں سال پرانا کالی ماتا کا ایک مندر موجود ہے، اور اگر آپ ہندوؤں کی میتھولوجی کے مطابق کالی ماتا کو دیکھیں تو اس کا حلیہ ویسا ہی ہے جیسا حضرت تمیم داری بتاتے تھے کہ اس کے جسم پر بال ہی بال تھے، اسی لیے اس کو کالی ماتا کہا جاتا ہے۔ اور اس کا نام حضرت تمیم داری رحمۃ اللہ علیہ نے جساسہ بتایا تھا، اور جو حلیہ انہوں نے بتایا کالی ماتا کا ویسا ہی حلیہ ہے۔ مندر بھی وہاں پر موجود ہے جو کہ سینکڑوں ہزاروں سال پرانا ہے اور کھنڈرات میں بدل چکا ہے۔ بہت بڑا مندر ہے جو سٹولا جزیرے میں موجود ہے۔ یہ جزیرہ جو ہے گوادر سے 300-350 نیٹیکل مائل کی دوری پر موجود ہے۔ ایک طرف سے اس کو کراچی کا اگر دیکھا جائے تو وہاں سے بھی اس کو یہ لگتا ہے۔ اب میں نے کل جب زلزلے آنا شروع ہوئے کراچی میں، جو کہ 10-11 کے قریب زلزلے تھے، ریکٹر اسکیل پر وہ ان کی بہت بڑی وہ شدت نہیں تھی، 3.6 3.8 کے زلزلے تھے، جس سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، کوئی مالی نقصان نہیں ہوا مع سوائے قیدیوں کے بھاگنے کے۔ لیکن کیا اب وہ دن آ گئے ہیں جب دجال نے آزاد ہونا ہے، اور کیا وہ دن کی ایک پیش گوئی ہے کہ یہ زلزلے مسلسل آنا شروع ہو گئے ہیں۔ ایک حدیث کا مفہوم یہ بھی ہے کہ قیامت کے نزدیک بہت زیادہ قدرتی آفات جو ہیں آنا شروع ہو جائیں گی، گھر گھر ناچ گانا ہوگا۔ وہ ایک لمبی فہرست ہے، اور اگر آپ آج غور کریں تو آپ کو وہ ساری شرائط پوری ہوتی ہوئی اپنی آنکھوں کے سامنے نظر آئیں گی، جس کے مطابق مسلمانوں کو اب استغفار کی طرف جانا چاہیے۔ کیا یہ زلزلے دجال کی رہائی کے تو نہیں ہیں؟ کیا یہ زلزلے قیامت کی نشانیوں میں سے تو نہیں ہیں؟ ہم صرف کراچی والے نہیں، پورا پاکستان ان زلزلوں سے پریشان ہے، کیونکہ آج سے پہلے اتنے تسلسل اور تواتر کے ساتھ زلزلے نہیں آئے ہیں۔ اس کی ماہرین جو تجزیہ پیش کر رہے ہیں وہ ڈیفرنٹ ہے۔ وہ کہتے ہیں جی کہ اس میں فالٹ لائن ہے وہاں پر موجود، اور وہاں پہ بہت زیادہ جو زلزلے ہیں اسی فالٹ لائن میں حرکت پذیری کی وجہ سے آ رہے ہیں۔ لیکن ایک خیال یہ بھی ہے کہ اگر سٹولا جزیرے میں قید دجال آزاد ہو رہا ہے تو پھر وہ زلزلے لا رہا ہے۔ صرف 40 دن میں جو ہے پوری دنیا کا سفر کرنا ہے، صرف طیبہ میں، مدینہ طیبہ میں وہ داخل نہیں ہو پائے گا، یسرا میں داخل نہیں ہو پائے گا، اور اس کے بعد اس کا خاتمہ ہوگا۔ لمبی کہانی ہے، اس میں کتنا وقت لگے گا مجھے نہیں پتا، لیکن یہ زلزلوں کا آنا مجھے سٹولا جزیرے کی طرف لے گیا۔ میرا خیال کہ وہاں آج بھی کالی ماتا کا مندر موجود ہے، اور کچھ محققین تو یہ بھی بات کہتے ہیں کہ نریندرا مودی نے ایک وقت میں یہاں عبادت کی اجازت بھی چاہی تھی، یعنی پرارتھنا کی یا جو بھی اس کو کہہ لیں، لیکن اس کی تصدیق تو کسی جگہ سے نہیں ہو سکی۔ لیکن بہت سارے محققین اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ نریندرا مودی نہ صرف سٹولا جزیرہ جانا چاہتے تھے بلکہ کالی ماتا کے اس مندر میں پرارتھنا بھی کرنا چاہتے تھے، یعنی وہ اپنی جو بھی ان کی عبادت ہے اس کو وہ کرنا چاہتے تھے، اور وہاں پر دعائیں مانگنا چاہتے تھے، اور وہاں پر دوبارہ سے ایک کالی ماتا کا مندر بنانا چاہتے تھے۔ لیکن پاکستان گورنمنٹ نے اس کی ان کو اجازت نہیں دی۔ کہ بہت سارے محققین کی بات ہے، میں نے جب اس کی تصدیق کرنا چاہی تو مجھے کہیں سے بھی اس کی تصدیق نہیں ملی کہ نریندر مودی نے کوئی ایسی فرمائش کا اظہار کیا تھا کبھی۔ لیکن سٹولا جزیرے پر موجود کالی ماتا کا مندر پکار کر ہمیں بتا رہا ہے کہ شاید یہ وہی جگہ ہے جہاں پر حضرت تمیم داری اپنے ساتھیوں کے ساتھ کشتیوں پہ اترے تھے، اور جساسہ سے ملاقات ہوئی اور دجال سے ملاقات ہوئی، جس کے بعد انہوں نے مدینہ پاک میں یہ سارا واقعہ بیان کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔